बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। पीपीएससी, एफपीएससी, एनटीएस की ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ तमाम स्टूडेंट को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ये ख़बर जो है मुख्तलिफ़ ग्रुप में वायरल है। AD, LDA, AD टीपा, AD रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी, चीफ ऑफिसर, दिलादार, असिस्टेंट, डिफरेंट पोस्ट। एक्सपेक्टेड डेट है 26-27 अप्रैल या फिर 3 या 4 मई। एक बात याद रखें कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान मई के सेकंड वीक में मुतवक्के हैं। तो ये जो डेट दी हुई है, ये डेट मैंने आपको कल भी बताई थी कि हो सकता है अप्रैल के आखिर में भी हो सकते हैं। बट ये जो डेट है इसमें मैं आपको कहूँगा 20% चांस है। इसके ऊपर जो है ना आप 80% चांस है। ठीक है, तो यानी मई का पहला वीक मैंने पहले भी बताया हुआ है, इसके ऊपर ज़्यादा चांस है पेपर के होने का। तो ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी, लेकिन इस दौरान हो जाएंगे, लाजमी होंगे, और ये सारे पेपर जो रह गए हैं ये सारे हो जाएंगे। अच्छा जी, अगर आप इन तमाम पोस्टों की तैयारी करना चाहते मतलब कर रहे हैं और आप ये टेस्ट पास करना चाहते हैं, तो अभी हमने एक नया सेशन स्टार्ट किया था जनाब, जो कि 2019 से लेकर 2025 के तमाम मॉडल पेपर, इसका 5 टेस्ट हो चुके हैं। आगे जनाब छठा टेस्ट आज स्टार्ट होगा, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। पिछले टेस्ट सारे आपको मिल जाएंगे। इसके अंदर हम कुछ लेक्चर भी ऐड करेंगे, लाइक दैट, जैसे हमने हमारे पास ये जो वर्ल्ड माउंटेन रेंजेस इन पाकिस्तान के अबाउट हमने पढ़ाया था। अच्छा जी, खैर आगे चलते हैं जनाब। पीपीएससी की बड़ी अहम तरीन अपडेट, सबसे पहले फाइनल रिजल्ट की बात करेंगे। फाइनल रिजल्ट पीपीएससी ने 7 बजे जनाब आउट किया है इन्फोर्समेंट ऑफिसर और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का। मज़े की बात यह है कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का जो इंटरव्यू था वो कल लास्ट डेट थी, और आज उन्होंने रिजल्ट भी डेट डिक्लेयर कर दिया है। जी जनाब, बहुत बहुत मुबारक हो ऐसे तमाम स्टूडेंट को जो पोस्ट हासिल करने में कामयाब हुए हैं। माशाल्लाह, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और इसी तरह जो लोग सेलेक्ट नहीं हो सके उनको भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इस इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का स्केल नंबर 11 है, और इन्फोर्समेंट ऑफिसर का जो स्केल है वो 14 है। हमारी एकेडमी का कोई भी बंदा अगर सेलेक्ट हो गया तो मुझे व्हाट्सएप पे जनाब लाजमी रब्ता करेगा। और इसी तरह जनाब, ये जो यहाँ पे नाम आ रहे हैं, अगर इनमें से यहाँ पे भी नेम मौजूद हैं तो उन्होंने ये, जैसे इसरार शौकत जो है ये मौजूद है यहाँ पे। इसी तरह जनाब हमदा मुनीर, अरूज अरशद, तला मुनीर। अच्छा जी, तो यहाँ पे आपको मैं बता सकता हूँ जनाब, ये अरूज अरशद जहाँ मौजूद है, हमदा मुनीर मौजूद है, और इसी तरह जनाब तलहा का नाम भी मौजूद है। तो यानी ये जो लोग हैं, ये तलहा का नाम भी मौजूद है। तो ये जनाब याद रखिएगा कि ये वाले जो लोग हैं इन्होंने ये ज्वाइन नहीं करना, इन्होंने ये ज्वाइन ही नहीं करना, क्योंकि ये स्केल 11वां है और ये उनकी स्केल नंबर 14 में हो चुकी है। तो लिहाजा अगले जो 4 बंदे मौजूद होंगे वो जनाब ऊपर आएंगे। ये वाले बंदे इन्होंने ज्वाइन करेंगे ये, क्योंकि इनका नाम यहाँ मौजूद है। तो लिहाजा ये अगले जो 4 मेरिट पे मौजूद हैं, यानी सीरियल नंबर 8, मेरिट नंबर 5 से लेकर 8 तक, वो बंदे अपने आप को मेंटली तौर पे जनाब वाला जो है वो तैयार रखें, क्योंकि ये पेपर आपका जो है उनका नाम जो है फ़ौरन। और ये सिलेक्शन बड़ी तेज़ी से चल रही है। ये आपको अपॉइंटमेंट लेटर भी आपको जनाब वाला इसी वीक में आने के चांसेस हैं, या फिर अगले सोमवार तक आ जाएंगे। और जो लोग नहीं ज्वाइन करेंगे, जो इधर ज्वाइन कर लेंगे, उसके बाद रिवाइज लिस्ट भी फ़ौरन लग जाएगी, और उसके बाद अगले बंदों को भी आ जाएगा। तो ये एक अच्छी बात है कि जनाब जो मेरिट में नहीं आ रहा चलो अगले बंदों को भेज दिया जाएगा। प्लानर के बारे में हम बात कर चुके हैं कि प्लानर का 80% जो चांस है, और वो अपडेट होगा जनाब, मतलब कल हो सकता है, कल और परसों में प्लानर अपडेट हो सकता है, लेकिन मई का होगा। ये मेरा अपना एक ज़ाती आइडिया। अप्रैल के आखिर का भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। 20% चांस का मतलब है चांस तो मौजूद है, चांस तो 1% पे भी मौजूद होता है। ठीक हो गया। तो ये जनाब बरल, इसके बाद जनाब पीपीएससी के एडवर्टाइजमेंट नंबर ये जो 12 मौजूद है, इसमें सिर्फ ये डिग्री के अलावा और कोई बंदा नहीं अप्लाई कर सकता। एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया था कि मैंने सर एम उर्दू किया है, मैं अप्लाई कर सकता हूँ। तो मतलब ये है कि हमारे जो तलीम का जो हमारा म्यार है इतना कम है कि जनाब लोगों को ये भी नहीं पता चलता कि उन्होंने कौन सी पोस्ट पे एलिजिबल हैं या नहीं है, या उनको ये क्वालिफिकेशन भी मतलब पढ़ी नहीं जा रही। एडवर्टाइज नंबर 13 में कोऑपरेटिव सोसाइटी के ऊपर लाजमी अप्लाई करें। इसके पेपर 2 दिन में होंगे, दो दो इकट्ठे होंगे, और इसके बाद साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट होगा, और जो बंदे 50% मार्क ले जाएंगे उनका इंटरव्यू होगा, चाहे 1500 भी ले जाएं तो सबका ही होगा। अच्छा जी, तो ये जनाब, इसके अलावा पीपीएससी ने आज जो है अपना सिलेबस भी अपडेट किया, और जिसमें उसने बताया असिस्टेंट डायरेक्टर लीगल अफेयर का जो सिलेबस होगा
انہوں نے بتایا کہ جناب سبجیکٹو ہوگا، انگلش ایسے ریلیٹڈ ٹو لیگل ایشوز، انگلش ایسے لکھوایا جائے گا لیکن لیگل ایشوز کے اوپر لکھوایا جائے گا، سبجیکٹو ہوگا، 2 گھنٹے کا ٹائم ہوگا۔ کوالیفیکیشن یہاں پہ پیپر 1 ہے، وہ کہتے ہیں کوالیفیکیشن ریلیٹڈ کا مطلب ہے جو کوالیفیکیشن مانگی گئی تھی اس میں سے ہی سوال آئیں گے، لائک دیٹ لا مانگا ہوگا، تو یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اچھا جی، اسسٹنٹ ایڈیٹر ایل ڈی اے کی جو سیٹ تھی اس میں جناب انگلش ایسے آنا ہے جسٹ اونلی، اور اس کا ٹائم جو ہے 2 گھنٹے کا دیا جائے گا، تمام لوگ یہ نوٹ فرما لیں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ جناب بہت سے لوگ جو ہے کنفیوز ہیں کہ پی ایم ایس منسٹریل کوٹا کا جو سلیبس ہے وہ کیا ہوگا جناب۔ تو پی ایم ایس منسٹریل کوٹا کا جناب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ پیپر ہوگا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پیپر کا 90 منٹ ٹائم ہوگا فیز 1 میں، اور جنرل ابیلٹی میں جو انہوں نے ایڈ کے اندر مینشن کیے تھے، میں آپ کو ایڈ میں بھی دکھا دیتا ہوں، ایڈ میں 4 سبجیکٹ مینشن ہیں جناب۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ جناب آپ نے ان 4 میں سے کس کو یاد کرنے ہیں یا کس پورشن کو آپ نے کرنا ہے وہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں۔ ایک تو جناب آپ ورلڈ، جیسے اب آپ کو پتہ ہے امتیاز شاہد کی جو بک ہے وہ 102 ایڈیشن میں پورشن وائز ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے ورلڈ جغرافیہ اور ورلڈ جنرل نالج، وہاں پہ پیپر دیے ہوں گے تو ان کو آپ نے پڑھنا ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ جنرل نالج کا پورشن یہ تیار ہو جائے گا، ورلڈ جغرافیہ اور جنرل نالج۔ پاکستان اسٹڈی، پاکستان افیئر، اس کا جناب تیار کریں گے۔ انگلش گرامر، ووکیبری کے اوپر اتنا زیادہ فوکس نہیں کرنا، گرامر کے اوپر پارٹس آف اسپیچ ہو گئے، انگلش مطلب ہے نریشن ہو گئی، اس کے بعد پیسے واحد ہو گئے، تو یہ جناب اسلامک اسٹڈی کرنا ہے۔ تو یہ 4 پورشن میں سے پیپر آئے گا آپ کا، اور اس میں اگر آپ نمبر لے جاتے ہیں 70+ میں تو آپ کے انگلش میں اگر یہ ایسے میں 10 نمبر بھی آ جاتے ہیں پھر آپ کے سلیکٹ ہونے کے فل چانس ہیں، ٹھیک ہے، گورنمنٹ ملازمین۔ اس کے علاوہ جن لوگوں نے جو کنٹریکٹ ملازمین ہیں جنہوں نے یہ مطلب ایک کیا ہوا تھا جناب، وہ کورٹ میں کیس کیا ہوا تھا، ان تمام اسٹوڈنٹ یاد رکھیں جناب، تمام لوگ یاد رکھیں کہ ان کا عدالت نے آج جو ہے ان کو ڈسمس کر دیا ہے۔ مطلب انہوں نے کہا جی کنٹریکٹ ملازمین جو ہیں یہ سول سروینٹ نہیں ہیں۔ ویسے یہ غلط فیصلہ ہے کہ وہ سول سروینٹ نہیں ہے تو اور کیا ہے پھر، تو وہ کہاں جائیں اگر آپ پرماننٹ ہی نہیں کرنا چاہ رہے، آپ ایک مطلب ہے ایک بندے کو آپ نے بھرتی کر لیا اور وہ پچھلے 10 سال سے کنٹریکٹ پہ بیٹھا ہوا، اس کا قصور کیا ہے، اس کی ایج ختم ہو گئی، وہ نہ اپلائی کر سکتا ہے نہ کہیں آ سکتا ہے، یہ کیا بات ہوئی۔ اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کی جاب بھی نہیں آ رہی کہ بندہ اور جگہ پہ اپلائی کرے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایج جو ہے یہ جو جہاں پہ ایج دی جاتی ہے 18 سے 33 سال، تو یا مطلب ہے کہ اس کے علاوہ جو ہے جیسے یہ یہاں پہ 40 سال ہونی چاہیے میل کی، 43 ہونی چاہیے فیمیل کی، یہ جنرل ہونی چاہیے سب کے لیے، تاکہ لوگ جو تیاری کر رہے ہیں نوکریاں نہیں آ رہی تو لوگ کامیاب تو ہو سکیں۔ اور یاد رکھیے گا جو لوگ میرٹ پر آتے ہیں وہی ملک اور قوم کی خدمت کرتے ہیں، وہی میرٹ پہ کام کرتے ہیں، وہی جناب کرپشن سے دور رہتے ہیں، تو گورنمنٹ کو ایسا سوچنا چاہیے۔ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے اباؤٹ اس کی ایڈ آنی ہے جناب نیکسٹ، اور وہ ایڈ جو ہے ہر مہینے کے پہلے ویک میں آ جاتی ہے، لیکن لاسٹ ٹائم آپ کو پتہ ہونا چاہیے جناب کہ ایڈ جو آیا تھا وہ 2 مہینے بعد آیا ہے، تو اس بار بھی تھوڑا سا لیٹ آ سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ لوگوں نے جناب ویٹ کرنا ہے، کیونکہ فیڈرل والوں کا تو کوئی مطلب ہے ان کا کوئی اپنا ہی سسٹم ہے۔ این ٹی ایس کے تھرو اگر آپ چیک کریں تو این ٹی ایس کے تھرو بھی جناب آپ کی یہ سیٹیں آتی رہتی ہیں، تو آپ اس کو بھی چیک کر لیا کریں۔ جی جناب، جو لوگ ضلع دار، اے ڈی ایل ڈی اے، اسسٹنٹ ایڈیٹر ایل ڈی ٹیپا، اکاؤنٹ آفیسر، جو بھی مطلب سیٹیں آئی ہوئی ہیں، ایڈیٹر کی آئی تھیں، تمام قسم کے ہمارے پاس ٹیسٹ چل رہے ہیں، آپ جوائن کر سکتے ہیں اور اس سیشن کے مطابق چل سکتے ہیں۔ اس کو جوائن کرنے کے لیے ڈسکرپشن کے اندر لنک دیا ہوا ہے، ایک اسٹیٹمنٹ دی ہوئی ہے، آپ اس کو جناب فالو اپ کریں گے، آپ کو پوری انفارمیشن مل جائے گی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ریٹن رزلٹ کے بارے میں بتا دوں کہ آج پی پی ایس سی نے اسپیچ تھراپسٹ، اسٹینوگرافر اور اس کے علاوہ میڈیکل کے آفیسر کا کیا ہے، باقی انشاءاللہ کل اور بھی آ جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔